अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान ने बिलाखिर उस खिताब को कर दिया जिससे इमरान खान को रोकने की बड़ी कोशिश की गई। इमरान खान ने आज कई अहम राजों से पर्दा उठाया है, वो तमाम हकायक बताएं या जो इससे पहले शायद खान ने नहीं बताए थे। बहुत सारी चीज़ें आज पहली दफ़ा सामने आई साजिशी ख़त को लेकर। इसमें बहुत जो किरदार थे जो छुपे हुए थे, आज उनका भी जिक्र हुआ। कौन कौन इमरान खान को मना करता रहा, वो तमाम हकायक आज इमरान खान ने ये फ़ैसला किया कौम के सामने रखने का। और इस खिताब के बाद जो सूरत हाल है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। या पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, इमरान खान ने आज वो जो चीज़ें इससे पहले उन्होंने नहीं की थी, आज वो चीज़ें बताई हैं। एक तो उन्होंने आज़म खान साहब के हवाले से बताया कि अभी तक उनको यकीन है कि आज़म खान बड़े जेन्युइन आदमी है, बड़े ईमानदार आदमी है, और उनसे जो बयान दिलवाया गया है, अगर वो बयान हकीकत में है तो वो बहुत ज़बरदस्ती की होगी, ज़ोर ज़बरदस्ती के ऊपर मबनी होगा। फिर उन्होंने ये चीज़ भी बताई कि इस बयान की हद तक अगर बात की जाए तो ये बयान जो है वो ये आउट ऑफ जो है वो एक सीक्वेंस है, इसके अंदर बहुत कुछ झूठ शामिल है। गो कि कुछ बातें इसमें ठीक हैं लेकिन इसमें झूठ भी शामिल है। अच्छा, अब आप ये चीज़ देखें कि इस वक्त भी एक शख्स जो है वो अगर आपने किसी ऐसे दोस्त के लिए खड़ा है या आपने किसी एक सबॉर्डिनेट के लिए खड़ा है और इतना कुछ होने के बावजूद भी वो ये कह रहा है कि मुझे उसके ऊपर यकीन है कि वो ठीक होगा। हालांकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि आज़म खान जो है वो शायद इस बयान को अब कन्फेस भी करेंगे। अगर इसको ओपनली उनको जरा का मौका मिलता है तो शायद वो इस स्टेज के ऊपर हैं, उनको इस तरह से तैयार कर लिया गया है कि वो अब ये बात कहने के लिए तैयार हैं। लेकिन इमरान खान का बड़ापन देखें कि वो कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, आज़म खान ईमानदार आदमी है और उनके ऊपर ज़बरदस्ती हुई होगी। ज़ाहिर है ज़बरदस्ती तो हुई होगी। अब फिर उन्होंने ये कहा कि वो हकीकत बताना शुरू की कि ये साइफ़र जो है वो बुनियादी तौर पे 6 मार्च को आया और एक मुलाकात होती है। 6 मार्च को पाकिस्तान के एक सफ़ीर हैं असद मजीद, उनकी एक मुलाकात होती है अमेरिकन के उनके काउंटर पार्ट के साथ, जो अमेरिका में उनकी एक डिस्कशन होती है एक मुलाकात के अंदर, और उसमें कुछ ऐसी बातें की जाती हैं जो पाकिस्तान के वक़ार के ख़िलाफ़ होती हैं। तो वो जो असद मजीद हैं वो उन तमाम चीज़ों को राइट अप करते हैं और वो ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान की हुकूमत के इसके ऊपर अपना मौक़िफ़ दे, एक सख्त एहतिजाज करे। और वो कहते हैं कि जब वो थ्रेट लेटर मेरे पास आता है तो मैं उसको पढ़ता हूँ तो उसके ऊपर लिखा होता है कि इमरान खान को हटाओ वरना आप नताइज के लिए तैयार हो जाएँ। तो ज़ाहिर है इमरान खान ने आज फिर भी भरम रखा कुछ चीज़ों का, लेकिन शीरी मज़ारी साहिबा इससे पहले वो तमाम चीज़ों को बता चुकी हैं। जब इस थ्रेट लेटर को डिक्लासीफाई किया था, जब इसको पब्लिक किया था, किसी हद तक जो पार्लियामेंट के कुछ लोगों को दिखाया था, सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ लोगों को भेजा था, या स्पीकर चैम्बर के अंदर इसकी एक कापी रखी गई थी, तो ये बताया गया कि इस ख़त में जो लैंग्वेज है वो बड़ी खौफनाक है। और असद मजीद ने ये कहा कि आप इसके ऊपर एक सख्त डिमार्च जारी करें, एहतिजाज करें कि किसी को ये हक़ नहीं है। तो फिर खान साहब ये कहते हैं कि मैं तो वज़ीर-ए-आज़म था। और दूसरी बात इसमें यह की गई है कि इमरान खान जो है वो उनके रूस जाने का जो फ़ैसला था वो इमरान खान ने अकेले किया, वो नहीं होना चाहिए था। तो खान साहब ने इस चीज़ की भी वजाहत दे दी कि जो रूस जाने का फ़ैसला था वो इमरान खान ने खुद अकेले ने नहीं किया था, बल्कि उनके साथ पूरे जो फ़ॉरेन ऑफिस था वो इन्वॉल्व था, और वो जब जाने से पहले उन्होंने जनरल बाजवा को कॉल भी की थी। अब ये भी उन्होंने बताया कि जो साइफ़र था, जब वो साइफ़र आया तो ये मैं सोच रहा था कि ये साइफ़र किसको लिखा गया है, वज़ीर-ए-आज़म तो मैं हूँ, तो फिर ये किससे मुखातिब हैं ये अमेरिका वाले, या किसको ये कह रहे हैं कि आप जो है वो इमरान खान को हटाएं। तो वो कहते हैं कि वो जनरल बाजवा को बता रहे थे, और पाकिस्तान के अंदर मुझे कौन शख्स हटा सकता था, उसका नाम था जनरल बाजवा, वो एक ही शख्स था। वो कह रहे हैं कि उससे पहले हमारे पास इत्तलात आना शुरू हो गई थी कि जो बाजवा हैं वो मुलाकातें उनकी शुरू हो गई हैं, शहबाज शरीफ की मुलाकातें शुरू हो गई हैं, और जैसे ही साइफ़र पाकिस्तान के अंदर आता है उसके अगले दिन अदम एतमाद की जो तहरीक है वो टेबल हो जाती है। तो उन्होंने बताया कि फिर उसके बाद जो ISI के लोग थे वो भी एक्टिव हो गए। लाहौर का जो उनका बंदा था, हमने बाजवा को कहा कि ये बता रहे लोगों को कि हमने हाथ उठा दिया है। तो खान साहब ये कहते हैं कि मैंने बताया, तो उसके बाद बाजवा ने कहा जी कि हम इसको देख लेते हैं, मैं उसको आज फारिग करता हूँ। तो इस तरह से हमारे साथ झूठ बोला गया। फिर खान साहब ये भी बता रहे हैं कि ये कौमी गैरत का मामला था, और जिस शख्स ने कौमी गैरत को बचाना था वो उनके साथ मिला हुआ था। उन्होंने एक एक बात बताई कि ये जो साजिश थी, ये एक अटैक था,
پاکستان کے اوپر، اور یہ جو ہے وہ ہماری غیرت کے اوپر بنیادی طور کے اوپر ایک حملہ تھا۔ تو جو سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بلائی گئی، میں نے اس کے اندر بھی یہ اس معاملے کو رکھا، تو اس میں بھی یہ کہا گیا کہ ہم اس کے اوپر ایک ڈیمارش جاری کرتے ہیں، لیکن ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ سیکیورٹی کمیٹی جو ہے وہ یہ کہتی کہ ہمیں اس کی انکوائری کرنی چاہیے۔ تو ظاہر ہے جب اس کی اگر اس وقت انکوائری ہو جاتی تو پھر کس کا نام سامنے آتا؟ جنرل باجوہ کا نام جو ہے وہ اس میں سامنے آتا۔ تو ان کو کسی کو شرم نہیں آئی، اور پھر مجھے جو ہے وہ منع کیا گیا، مجھے اس سے روکا گیا کہ میں اس کے اوپر بات نہ کروں، لیکن پھر میں نے قوم کے سامنے حقائق لانے کا فیصلہ کیا، اور پھر مجھے جو روس جانے کی سزا تھی وہ دی گئی۔ کیا میں روس اپنے کسی ذاتی فائدے کے لیے گیا تھا؟ اور اس کے اوپر انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں اس کے بعد یہ کہا گیا کہ آپ روس کی اب مذمت کریں، اور اس کے بعد باجوہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک جگہ کہا کہ امریکہ اچھا ہے، اور امریکہ کے بارے میں انہوں نے اچھی باتیں کی، اور پھر حسین حقانی کا انہوں نے کہا کہ حسین حقانی جو ہے وہ میرے خلاف لابنگ کر رہا تھا۔ ان کا ٹویٹ سامنے آ جاتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ امریکہ کے بہت مخالف ہے، اور میرا جو اپنا چیف تھا وہ میرے خلاف لابنگ کا حصہ تھا۔ کیا خوددار قوم ایسے کرتی ہے؟ کیا ہم خوددار قوم میں ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کیسے جینا ہے، ہم نے کیسے رہنا ہے؟ کیا ہم نے چیونٹیوں کی طرح رہنا ہے؟ اور اب جو ہے وہ میرے خلاف وعدہ معاف گواہ بنائے جا رہے ہیں، لوگوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے میرے خلاف، اور یہ قومیں یا حکومت جو ہوتی ہے وہ اخلاقیات پہ چلتی ہے، ڈنڈے سے جانوروں کو جو ہے وہ ہانکا جاتا ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ قوم ان تمام چوروں کو تسلیم کر لے گی؟ وہ اس کے اوپر بڑے پر امید ہے کہ قوم ان کو تسلیم نہیں کرے گی۔ بہت ساری باتیں عمران خان نے آج کے اس خطاب میں کی۔ اہم چیز یہ ہے کہ یہ خطاب جو ہے وہ عمران خان نے اس میں ڈائریکٹ جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہے جنرل باجوہ کو، اور ظاہر ہے اس کے اوپر جو تحفظات تھے عمران خان کو کہ انہوں نے لکھا تھا سپریم کورٹ کو کہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے، اور جب ایسی اب جو انکوائری اب آئی ہے ایف آئی اے کے سامنے، تو اس کے اوپر عمران خان جو ہے وہ عدم اعتماد کریں گے، یہ میری اسیسمنٹ ہے، چونکہ اس طرح سے وہ اس سے پہلے بہت بار یہ بات کہہ چکے ہیں اپنی جو پرائیویٹ ڈسکشنز ہیں اس کے اندر کہ اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے ایک ہائی پاور جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے سپریم کورٹ کے کسی سرونگ جج کی نگرانی میں، اور اس وقت کچھ لوگ یہ بات کہہ بھی رہے تھے کہ یہ ہونا چاہیے، اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ تھوڑا سا رفع ہو گیا تھا، اس کے اوپر اتنی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ تو عمران خان اس لیے اس کمیٹی کو، یہ جو 5 رکنی کمیٹی ہے، اس کو تسلیم نہیں کرنے جا رہے، چونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پاورفل لوگ چاہیے، ایسے لوگ چاہیے کہ جن کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے نہ ہوں۔ تو ظاہر ہے اب مجھے نہیں لگتا کہ سائفر کے اوپر کبھی انویسٹیگیشن ہوگی۔ انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس کے بعد چیزیں بہت تبدیل ہوئیں، میں وکٹم تھا، میری جو گرفتاری کا معاملہ تھا اس کو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا، اس کو غیر قانونی قرار دے دیا، لیکن اس کے باوجود بھی اب جو چیزیں ہیں وہ ریورس نہیں ہوئی۔ بہرحال عمران خان کا جو خطاب ہے یہ بہت اہم ہے کچھ حوالوں سے، اور کچھ لوگوں کا یہ خوف تھا کہ میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا کہ خان صاحب اس کے اوپر نوٹس بنانے کا سوچتے ہیں، تو وہ ایگزیکٹلی نوٹس بنا کر وہ لائے تھے، پھر بھی بہت ساری باتیں جو وہ کہنا چاہتے تھے ان کو کچھ ان کی ٹیم نے، لیگل ٹیم نے پابند کیا، منع کیا کہ یہ باتیں ابھی فی الوقت نہیں ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے اس میں سے ایسا کوئی سبسٹنس نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے، چونکہ کل تک یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ خان صاحب کوئی بہت سخت تقریر کرنے جا رہے ہیں، لیکن آج اس کے اوپر انہوں نے غالباً اپنی جو لیگل ٹیم ہے اس کے ساتھ بھی ایک ڈسکشن کی، اور یہ طے ہوا کہ کون کون سے پوائنٹس ہیں جن کے اوپر پبلکلی بات ہونی چاہیے۔ تو اس لیے اب اس میں کچھ ایسا نہیں ہے کہ جس کو حکومت کم از کم بنیاد بنا کر کوئی ایک بہت بڑا کارڈ کھیلنے کی کوشش کرے یا سیکرٹ ایکٹ کی باتیں کرنے کی کوشش کرے، جو کل تک ان کے ذہنوں کے اندر یہ بات تھی اور جس کی ایک تشویش پائی جاتی تھی کہ عمران خان جو ہے وہ غالباً بہت کچھ کہنے جا رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر عمران خان نے آج بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا اور بہت کم جو باتیں تھیں وہ سامنے لائے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔